आदाब व सलाम तमाम नाज़रीन को। आज सबसे पहले तो मैं वो खुशखबरी देना चाह रहा हूँ जिसके लिए हर इदारा, हर मैनेजमेंट, हर स्टाफ सुनने के लिए मुतमन्नी रहता है। हमारे यहाँ पिछले 24 सालों की तरह इस साल भी रिज़ल्ट हमारा इंटर कॉलेज का 100% रहा है। 170 बच्चियाँ फर्स्ट क्लास आई हैं 260 में, बाकी सेकंड क्लास हैं और एक बच्ची हमारी थर्ड क्लास है। मैं प्रिंसिपल वो तमाम स्टाफ को दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि उनकी कोशिश, उनका अथक प्रयास, जो उन लोगों ने धूप में, बरसात में, जाड़े में बच्चों को पढ़ाया और 100% अपना रिजल्ट लिया, उसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद के वो लोग मुस्तहिक हैं। मैं अपने तमाम हाशमी एजुकेशनल ग्रुप की तरफ से उन्हें दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूं और उन बच्चों के माँ बाप की अज़मतों को भी सलाम करता हूं कि जिन्होंने कोशिश करके इन हालात में माशी एतबार से कमज़ोरी के बावजूद ज़्यादातर लोगों ने अपनों को, बच्चों को साइंस साइड से इंग्लिश मीडियम में पढ़ाया, जिसकी फ़ीस सिर्फ हमारे यहाँ मानहामा 300 रुपये है और ना हम कोई एडमिशन फ़ीस लेते हैं, ना कोई डोनेशन लेते हैं। और कोशिश ये रहती है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा किताबें और दीगर उनकी ज़रूरियात की चीज़ें मुहैया कराई जाएँ। मैं अपने स्टाफ के उस ज़रूरतमंदाना इक़दाम को भी सलाम करता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके से अपने बहन भाइयों को, अपने बच्चों को, चूँकि उस्ताद की ज़िम्मेदारी होती है कि माँ बाप के बाद वो बच्चों का गार्जियंस होता है और इक्वलेंटी अपने बच्चों के लिए जिस तरीके से उनका गार्जियन और माँ बाप होता है, उसी तरीके से उस ज़िम्मेदारी को समझते हुए जो उनके ज़रूरतमंदाना इक़दाम रहे, जिसमें कुछ बच्चों को और उनके गार्जियंस को नागवार खातिर भी गुज़रा होगा कि हम कोई भी बच्चा 3 दिन या 2 दिन की छुट्टी करता है तो उस पर हम सख्ती भी रखते हैं और उनके माँ बाप को भी इस बात की तंबीह करते हैं कि बच्चों पर ध्यान रखें और बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल आएँ। इदारे बहुत हैं, यहाँ किसी भी इदारे को तनकीद करना या नीचा दिखाना नहीं है, लेकिन जहाँ नीयतें साबित होती हैं वो मंजिलें आसान होती हैं। हम लोग कोशिश करते हैं और अल्लाह गवाह है कि बच्चे किसी भी मज़हब के हों तालीम हासिल करें और तालीम के साथ साथ तालीम तो सभी हासिल करते हैं और डिग्रियां भी लेते हैं। और डिग्रियां तो एक तरीके से मैं पहले भी कह चुका हूं कि तालीम की रसीदें होती हैं कि आपने ये तालीम हासिल की, लेकिन मेरे स्टाफ की एक कोशिश रहती है कि बच्चे को तालीम के साथ तहज़ीब भी आनी चाहिए, तमद्दुन भी आना चाहिए, उसे अपने घर की, अपने ख़ानदान की, अपने माहौल की तहज़ीब से भी वाबस्ता होना चाहिए, अपने परिवार की संस्कृति को भी पहचानें। जो लोग अपने घर की, परिवार की तहज़ीब और संस्कृति को बरकरार रखते हैं वो कौमें अक्सर कामयाब रहती हैं, वो मुल्क आगे बढ़ते हैं और कामयाबी की राह पर रहते हैं। तो तालीम हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं है, BA MA इंटर करना, लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि तालीम के साथ साथ हम तहज़ीब भी हासिल कर रहे हैं और उस मुल्क के मियारी एतबार से उस संस्कृति को भी हम अपना रहे हैं। ये हमारे लिए बड़ी बात है। जो लोग अपनी तहज़ीब भूल जाते हैं, जो संस्कृति भूल जाते हैं, दुनिया उन्हें भुला देती है। हमने तालीम की हर तरीके की कोशिश की है बच्चों के लिए, BA, BCom, MA, MCom, BSc साइंस, BSc होम साइंस, LLB 3 ईयर, LLB 5 ईयर, MA ऑल सब्जेक्ट। हमने कोशिश की है कि सारी चीज़ें हमारे यहाँ एक ही छत के नीचे मुहैया हो सके। और ये भी आपको हो सकता है कि मालूम हो कि हमारा कॉलेज जो है एक वाहिद कॉलेज है, एक मात्र कॉलेज है जिसमें सिर्फ छात्राओं की तालीम दी जाती है। बहुत से कॉलेज हैं, स्कूल हैं, कोएड है, लेकिन हमने कोशिश की है कि हम बच्चियों को ही पढ़ाएं ताकि बच्चियाँ तालीम हासिल करें और आगे बढ़ सकें। क्योंकि ये आप मुझसे अच्छी तरीके से जानते हैं कि एक लड़की पढ़ जाती है तो एक समाज पढ़ जाता है।
ایک مرد پڑھتا ہے تو ایک فرد پڑھتا ہے. تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ لڑکیاں جو ایک پریوار کی، ایک خاندان کی ضامن ہوتی ہے، جو ماں ہوتی ہے، تو ماں کی زیادہ ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ بچوں کو اپنی تہذیب اور تمدن، نشو و نما کو کس طریقے سے رواں جمع کرنا ہے، یہ ماں کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. تو میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جس طریقے سے آپ لوگوں کا تعاون رہتا ہے، آپ میں ہمارے معاون ہیں، اسی طریقے سے آپ بچوں کو پڑھائیں، ان کے داخلے دلائیں، آگے بڑھائیں. کچھ بچے جو چھٹے سے لے کے 12ویں تک ہمارے انٹر کالج میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، تو انہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ایک چھوٹی سی جگہ سے اب انٹر کرنے کے بعد بڑی پرواز کریں، بڑی جگہ جائیں، کھلے میں جائیں، لڑکوں کے ساتھ جائیں. یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، یہ آپ کی تہذیب کا اور آپ کی سنسکرتی کا، آپ کے گھر کے ماحول کا تقاضا ہے کہ بچے کو آپ کس ماحول میں پڑھانا چاہتے ہیں، کس ماحول میں بھیجنا چاہتے ہیں، یہ آپ کے پر منحصر کرتا ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے، وہ التماس ہے کہ اگر آپ صاحب حیثیت ہیں تو آپ بچے کو کہیں بھی اچھی جگہ سے اچھی جگہ زیادہ سے زیادہ پیسے دے کے پڑھا سکتے ہیں، اچھی تعلیم بھی دلا سکتے ہیں، لیکن اچھی تہذیب، اچھا تمدن، اپنی سنسکرتی، اپنے پریوار کی چھاپ، اور آپ کو جو اپنے پوروجوں سے، بزرگوں سے ملا ہے، اسے اگر آگے پڑھانا ہے تو آپ اپنے ماحول میں بچوں کا داخلہ کرائیں، اپنے بچوں کو اپنے ماحول میں رکھیں، اپنی تہذیب کے ساتھ رکھیں، اپنے تمدن کے ساتھ رکھیں. تمام کورسز ہمارے ہاں موجود ہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ LLB ہو چاہے 3 ایئر، چاہے LLB 5 ایئر ہو، MA آل سبجیکٹ ہو. ایک بات آخر میں آپ کو گوشگزار کرنا چاہتا ہوں، یعنی کہ آپ کے سنجان میں لانا چاہتا ہوں کہ بچے کسی بھی سماج کے ہوں اور اگر پڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ تو اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں، لیکن اصلی ذمہ داری، انسانی ذمہ داری اور اخلاقی ذمہ داری یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ غریب ہے اور وہ پڑھنا چاہتا ہے، چاہے آپ کے پڑوس میں ہو، چاہے آپ کے رشتہ داروں میں ہو، تو ایسا نہ ہو کہ وہ پیسوں کی وجہ سے پڑھائی سے محروم ہو جائے، تعلیم سے رہ جائے. تو ہم لوگ اپنے کھانے کے لیے، اپنے ذائقے کے لیے، اپنی خوشیوں کے لیے تو تمام کام کرتے ہیں، لیکن اصلی خوشی اور اصلی مزہ اور اصلی ذائقہ جب اگر ہم اچھا کھا رہے ہیں تو ہمارے پڑوسی کا بھی پیٹ بھرا ہونا چاہیے. اگر ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں تو ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمارا پڑوسی، ہمارا رشتہ دار، ہمارا ملنے والا، ہمارے سماج کا یا دوسرے سماج کا بچہ کوئی ایسا نہ ہو جسے ہم جانتے ہوں کہ اسے پڑھنا چاہیے تھا، آگے بڑھنا چاہیے تھا، اور وہ پڑھائی سے رہ گیا. تو میں نے ہمیشہ آپ سے کہا، وعدہ کرتا ہوں، ہمیشہ وعدہ کرتا رہوں گا جب تک زندہ ہوں. ہمارا جو مشن ہے، ہمارے بھائیوں کا جو مشن ہے، جو ہماری والدہ کا مشن ہے کہ بچے بنا پڑھائی کے نہ رہ جائیں. پڑھائی سے ملک بھی ترقی کرتا ہے، سماج میں بھی آپ کی اہمیت بڑھتی ہے، خاندان میں بھی آپ کی اہمیت بڑھتی ہے، آپ جس ایریے میں رہتے ہیں وہاں بھی آپ کی اہمیت بڑھتی ہے. اگر آپ کی بچی پڑھی ہوئی ہے، آپ کا بچہ پڑھا ہوا ہے، تو یقیناً سی بات ہے کہ آپ کا بھی سر ہمیشہ اونچا رہتا ہے کہ ہمارے بچے نے فرسٹ کلاس نمبر حاصل کیے ہیں، یا ہمارے بچے نے اس معیار کی، اس درجے کی تعلیم حاصل کی ہے کہ وہ آج پورے خاندان میں نمایاں طور پہ سامنے آ رہا ہے.